बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब, ज़ारा कत्ल केस के अंदर अब तक की सबसे बड़ी और चौंका देने वाली खबर मैं आपको देने जा रहा हूं। पुलिस ने बाकायदा तौर पर ज़ारा के शौहर कदीर को शामिल तफ्तीश कर लिया है। कई सवालात ऐसे हैं जिसके जवाब जानना बड़ा ज़रूरी है, तो पुलिस ने कदीर को बाकायदा तलब कर लिया है और तफ्तीश के अंदर बाकायदा तौर पर उसको कहा है कि आके हमारे सवालात के जवाब दीजिए, क्योंकि जब वो पाकिस्तान आया था, जिस तरह के हालात का उसने सामना किया, उसकी बीवी को कत्ल कर दिया गया था, उसके जिस्म के टुकड़े कर दिए गए थे, उस वक्त उससे सवालात नहीं किए जा सकते थे। फोन पे एक दफा जरूर बात हुई, लेकिन पुलिस ने बाकायदा तौर पर कदीर को तलब नहीं किया था। लेकिन अब कदीर को शामिल ना सिर्फ तफ्तीश किया गया है बल्कि उसको तलब किया गया है, और वो सवालात जो मैं अक्सर बेशतर अपने व्लॉग्स में आप लोगों के सामने उठा रहा होता हूं कि अगर कदीर को पता था कि उसकी वालिदा और उसकी बहन उसकी बीवी को पसंद नहीं करते हैं, तो क्या वजह थी, क्या ऐसी मामला थे कि उसने इजाजत दी ज़ारा को कि आप मेरे घर चले जाएं। ऐसा तो नहीं हो सकता ना। ये वो इलाके हैं जहां पर बीवी अपने शौहर की मर्जी के बगैर एक कदम भी नहीं उठाती। तो ज़ारा, ऐसा तो हो नहीं सकता ना कि कदीर से पूछे बगैर उसके घर चली गई हो। तो बुनियादी सवाल जो पुलिस ने पूछना है कि भाई, अच्छा मैं एक और बात बताऊं, अभी मैं आपको एक एक करके सारी चीज़ें बताऊंगा जो पुलिस इनसे तफ्तीश करेगी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात ये कि जो मरकजी मुलजिमा है ना सुगरा और उसकी बेटी यास्मीन, इसका पोलीग्राफिक टेस्ट करने की बात कर ली गई है। अब ये क्या होता है, मतलब ये वो होता है कि सच और झूठ परखने के लिए एक मशीन लगाई जाती है, आपसे सवालात किए जाते हैं और फिर आप जवाब देते हैं। ये भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात जो कि अब खुलासा उसका होने जा रहा है, मामला ये है, अब ये कहा जा रहा है कि ज़ारा अपनी मर्जी से सऊदी अरब से पाकिस्तान नहीं आई। जब वो सऊदी अरब से पाकिस्तान आई थी तब उसका बाकायदा तौर पर अपने शौहर कदीर से झगड़ा हुआ था। ये बात अब या तो पुलिस को किसी ने बताई है, पता चली है, उनको शवाहिद मिले हैं, ये क्या मामला आते हैं, लेकिन पुलिस को अब इस बात का यकीन या अंदाज़ा हो चुका है कि ज़ारा जब पाकिस्तान आई थी तब वो खुशी खुशी अपनी मर्जी से नहीं आई थी, बल्कि वो लड़ झगड़ के आई थी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात ये कि जनाब, उसके पास जो ये 15 तोले सोना था, आपके घर में बहनें होंगी, बच्चियां होंगी, अगर वो दूसरे घर में ब्याह चुकी हैं या उनकी शादी हो चुकी है, ऐसा तो नहीं है ना कि वो पूरा का पूरा सोना पहन के ससुराल जाती होंगी या सोना पहन के मैके आती होंगी। मतलब आजकल के ज़माने में इतना 15 तोले सोना ना अपने साथ कोई लेके चलता है, ना इधर उधर बाकायदा तौर पर मूव करता है। ये एक महफूज जगह पे रखा जाता है। क्या वजूहत थी कि इतना रियाल, जो 11,000 रियाल बताया जा रहा है, उसके 15 तोले सोना बताया जा रहा है, 11 लाख रुपए बताया जा रहा है, ये ज़ारा के पास मौजूद था। ये बाकायदा वहां से लेकर आई थी। क्यों लेकर आई थी? अगर उसका वहां पर घर था और ये वहां पर जाती रहती थी तो उसको लाने की जरूरत नहीं थी। ये तो जब रुखसती करते वक्त बच्ची के हवाले कर दिया जाता ना कि बेटा ये अब तुम्हारा असासा है, तो वो अपना असासा अपने साथ लेके क्यों घूम रही थी? सबसे इंपॉर्टेंट बात, अब मैं आपको एक एक करके तमाम चीजें बताने जा रहा हूं। जनाब, पहले तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि शामिल तफ्तीश कर लिया गया है, बुला लिया गया है। पुलिस ने कहा है कि जनाब, जब आप आए थे तब आप इस कंडीशन के अंदर नहीं थे, आपके हालात ऐसे थे कि आपसे सवाल जवाब नहीं किए जा सकते थे। अब चूंकि ये मामला काफ़ी आगे बढ़ चुका है, इस वजह से आपको शामिल तफ्तीश करने का फैसला किया गया है। कुछ सवालात के जवाब आपने देने होंगे, और अगर पुलिस को लगेगा कि यार कुछ ना कुछ झोल है इसकी बातों में, कुछ ना कुछ मसला है, तो कोई बैद नहीं है कि कदीर को भी गिरफ्तार किया जा सकता है या कभी कदीर को भी इसके साथ सख्त मामला पेश आ सकता है। पहली चीज़ तो ये हो गई। सवालात उससे ये किए जा सकते हैं कि आपको पता था कि आपकी जो बेगम है उनके ताल्लुकात अपनी सास के साथ अच्छे नहीं है, अपनी ननद के साथ अच्छे नहीं है, तो हाउ कम आपने इजाज़त क्यों दी, आपने क्यों उसको भेजा? और फिर कदीर से सबसे बड़ी गलती हो गई कि जब वो अपनी जो बेगम के टुकड़े थे उसको कलेक्ट कर रहा था नाले से, तो उसने कहा कि मुझे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि मेरी माँ और मेरी जो बहन है वो इस हद तक जा सकती है। यानी आपको ये तो अंदाज़ा था कि वो कोई ना कोई काम कर सकती हैं, लेकिन इस हद तक जा सकती हैं ये आपको अंदाज़ा नहीं था। और ये तमाम चीज़ें रिकॉर्ड हुई हैं। तो अब ये उनको बुला लिया गया है। अब क्या तफ्तीश होगी, क्या मामला हो गए, तो मैं खैर आगे चल के आपको बताता रहूँगा। आज इन दोनों को अदालत के अंदर भी पेश किया गया, सुगरा को और उसकी जो बेटी है यास्मीन को। इनकी ढिठाई, इनकी बेशर्मी यकीन जानिए देखने से ताल्लुक़ रखती थी। अच्छा, कुछ लोग ये भी बात कर रहे हैं कि यास्मीन
نے اپنے بھائی کے خلاف بیان دیا ہے، یعنی قدیر کے خلاف بیان دیا ہے، اس لیے اس کو شامل تفتیش کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ لیکن آج عدالت میں پولیس نے ان کو پیش کیا، کہا کہ ہماری تفتیش مکمل ہو چکی ہے، مزید ہم نے تفتیش کرنی نہیں ہے، ان کو باقاعدہ طور پر بھیج دیا گیا جیل، جوڈیشل کر دیا گیا، یعنی جیل بھیج دیا گیا۔ پنجاب حکومت نے اس کیس کو ہائی پروفائل کیس ڈکلیئر کر دیا ہے، اور اب اس سے ہوگا یہ کہ اس کی جتنی بھی رپورٹس ہیں، چاہے وہ فورینسک ہے، چاہے وہ فنگر پرنٹس ہیں، چاہے وہ ڈی این اے ٹیسٹ ہے، چاہے دیگر معاملات ہیں، پوسٹ مارٹم ہے، ایکس وائی زیڈ ہے، تمام چیزیں اب فوری طور پر ہائی پرائرٹی پہ فوری بیسس پر اس کو حل کیا جائے گا، اور کوئی بعید نہیں ہے کہ 3-4 ہفتوں کے اندر اس کی کنوکشن بھی ہو جائے، یعنی سزا بھی دلا دی جائے ان دونوں کو۔ ہائی پروفائل کیس کا مطلب یہ ہوتا ہے۔ اچھا، ایک اور بات جو وہ بنیادی سوال ہے نا، دیکھیں اس کیس کے اندر زیادہ پیچیدگیاں نہیں ہیں، بڑا یہ اوپن اینڈ شٹ والا معاملہ ہے۔ بھائی زارا کو پتا تھا اس کی ساس، اس کی نند اس کو پسند نہیں کرتی، کیوں گئی اس کے گھر پہ، کس نے اس کو کہا جانے کے لیے، کس نے اجازت دی؟ اوبویسلی شوہر نے دی ہوگی۔ شوہر کو کیا نہیں پتا تھا اس کی والدہ کی خصلت کیا ہے، اس کی بہن کی خصلت کیا ہے، اس کی بہن اس کے پیچھے پڑی ہوئی ہے کہ دوسری شادی کر لو، دوسری شادی کے لیے لڑکیاں دکھا رہی ہے، تو اس کو نہیں پتا تھا کہ یار یہ اس حد تک بھی جا سکتے ہیں، جب میری بیوی پر یہ بد کرداری کا الزام لگا سکتے ہیں تو اس حد تک بھی جانے میں یہ دریغ نہیں کریں گے۔ اس کے علاوہ جب اس سے پہلے کہا گیا کہ گھر کے اندر جتنی اموات ہو رہی ہیں، دل آویز کی اموات ہوئی، 2 بچوں کی اموات ہوئی، اس میں کالا جادو اس لڑکی نے کیا ہے، یہ تمام چیزیں ہیں نا، تو پھر کیوں آپ نے اجازت دی کہ بھائی آپ وہاں چلے جائیں؟ ٹھیک ہے، اب ایک اور جو معاملہ ہے، میں کیونکہ جلدی جلدی آپ کو چیزیں بتا رہا ہوں، میرے بھی ذہن سے نکل جاتی ہیں۔ ایک اور بات، پولیگرافک ٹیسٹ کہتے ہیں سچ اور جھوٹ کو جانچنے والی مشین، آپ کے بلڈ ٹیسٹ، آپ کا بی پی، آپ کی ہارٹ بیٹس اور دیگر معاملات کی مشینیں آپ کو لگائی جاتی ہیں، آپ سے سوالات کیے جاتے ہیں اور سوال کے جواب آپ نے دینے ہوتے ہیں۔ اس مشین میں آپ کی ہارٹ بیٹ اور آپ کے جو پلس ہیں یا آپ کی بلڈ پریشر ہے، اس سے جانچ کے یہ بتایا جاتا ہے کہ آپ سچ بول رہے ہیں یا جھوٹ بول رہے ہیں۔ اس کا فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ ان دونوں کے پولیگراف ٹیسٹ کیے جائیں گے کہ اس میں کون کون ملوث ہے۔ آج 4 لوگوں کو پیش کیا گیا تھا، جس میں عبداللہ بھی شامل ہے، جس میں نوید بھی شامل ہے، جس میں صغرا بھی شامل ہے، اور جس میں یہ جو دوسری ہے یاسمین، یہ بھی شامل ہے۔ ان کو تمام لوگوں کو اب جیل بھیج دیا گیا ہے۔ لیکن حیرت انگیز بات یہ ہے کہ پتہ یہ چل رہا ہے کہ بہن نے بھائی کے خلاف کچھ ایسی باتیں کی ہیں جس کے بعد پولیس نے اس کو شامل تفتیش کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ لیکن اکثر آپ لوگ سوال کرتے ہیں انسٹاگرام پر، میرے بھی بنیادی سوالات یہی ہوتے ہیں کہ بھائی جب اتنی لڑائی تھی تو جانے کیوں دیا گیا، اتنا مال و دولت لے کے کیوں جا رہی تھی، لڑائی کر کے نکلی ہے، کیونکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ سعودی عرب سے باقاعدہ طور پر اپنے شوہر سے لڑ جھگڑ کے یہاں پر آئی تھی۔ اب یہ آہستہ آہستہ کیا کیا چیزیں ہوں گی، میں آپ کو ایک ایک کر کے چیزیں بتاتا رہوں گا۔ اس خبر کی جو اپڈیٹ آئے گی انشاءاللہ اس چینل پر آپ کو ضرور ملے گی۔ سلمان مرزا آفیشیل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خیال رکھیے گا اپنا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔